मैसेज है, मैं भूल जाऊंगी, इसलिए हमारी ये ख्याल करने के हमें याद नहीं रहता। अगर आवाज आएगी तो मैं रुक जाऊंगी, इससे कोई ना बोले। अच्छा पहले याद करना, बहुत लंबा मैसेज है, साथ ना कोई बोले बस, ठीक है ना, प्लीज। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज इमरान खान ने 2-3 बड़े अहम मैसेजेस दिए हैं। पहले इमरान खान और बुशरा बीबी के बारे में बता दूं, क्योंकि इमरान खान की सेहत के बारे में काफ़ी क्यासराइयाँ होती हैं। इमरान खान की सेहत माशाल्लाह बहुत ज़बरदस्त है, वो बिल्कुल अच्छी सेहत में है और उनकी कोई ऐसा कंप्लेन नहीं है। सिर्फ ये है कि हमारी फैमिली ने दरख्वास्त डाली है उनका कंप्लीट मेडिकल चेकअप हो, क्योंकि लोग कह रहे हैं कि उनको कुछ दिया जाए, चला हो सकता है कि उनको दिया जाए, इससे हम मेडिकल चेकअप उनका कंप्लीट करवाना चाह रहे हैं। हाँ, बुशरा बीबी उनकी तबीयत नहीं अच्छी, उनको चक्कर आ रहे हैं थोड़े दिनों से, और उनके लिए आज एप्लीकेशन डाली कि एक स्पेशलिस्ट देखे। एक डॉक्टर ने आके पिम्स ने देखा है, लेकिन उसने कोई खास ऐसी कोई बात नहीं बताई, तो इसलिए उनके लिए आज बुशरा बीबी के लिए एप्लीकेशन डाली गई है कि स्पेशलिस्ट आकर उनका मुआयना करे, क्योंकि चलते वक्त वो कहती मुझे चक्कर आते हैं, और उनके लिए अब हमें डॉक्टर चाहिए। ये तो हो गई जो उनकी सेहत के बारे में दोनों की। आगे जो इमरान खान ने जहाँ से शुरू की और उन्होंने बड़ा ताकीद करके कहा, और उन्होंने मुझे भी पूछा कि आप उनको बताते नहीं हो कि ये इमरान खान का मैसेज है। मैंने कहा मैं बताती हूँ कि ये इमरान खान का मैसेज है, तो कहते हैं कि फिर आपको क्यों अटैक कर रहे थे। मैंने कहा ताकि आपकी आवाज़ बंद हो जाए। इसलिए उन्होंने कहा ये यहाँ से शुरू करोगे कि जो मैं कह रही हूँ उस वक़्त वो इमरान खान का मैसेज है। और इससे उन्होंने शुरू किया कि 1971 में हमूदुर्रहमान एक वाक़या हुआ, सानिया हुआ, जिसके अंदर एक शख्स जो जनरल याहिया खान था उस वक़्त वो इंचार्ज था, मार्शल लॉ उसका था, और पाकिस्तान और ईस्ट पाकिस्तान और वेस्ट पाकिस्तान दोनों अलग हो गए। कहते कि इस सानिया के बाद एक हाई लेवल कमीशन बना जिसको हमूदुर्रहमान कमीशन कहते हैं। इसके अंदर चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान, सिंध हाई कोर्ट और पंजाब हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस इस कमीशन को हेड कर रहे थे। 4 साल उन्होंने लगाए तहकीकात में, कई 100 लोगों को उन्होंने इंटरव्यू किया। उनकी जो एडवाइजरी टीम थी उसके अंदर एयरफोर्स, मिलिट्री जो आर्मी और नेवी के नुमाइंदे शामिल थे जिन्होंने उनकी मदद की ये रिपोर्ट तैयार करने में। और उसकी जो फाइनल कंक्लूजन थी उसमें ये था कि ये जो जनरल याहिया खान था इसने अपनी ज़ात के लिए, अपना इक़्तिदार को तोसी करने के लिए, लंबा करने के लिए, अपना इक़्तिदार को 10 साल खींचने के लिए इसने ऐसे फैसले किए जिसकी वजह से पाकिस्तान टूटा। उसमें सबसे अहम फैसला ये था कि जो सबसे बड़ी जमात थी, जो मुजीबुर रहमान जिसका सरबराह थे, अवामी क्या थी, अवामी नेशनल लीग, अवामी नेशनल लीग को उन्होंने दबा दिया। 162 में से उनको 160 सीटें मिली थी, उनको उन्होंने कबूल करने से इनकार किया। मुजीबुर रहमान को जेल में डाला, और ये सोच के कि हम वेस्ट पाकिस्तान में हम अपने आप को ज़्यादा सीटें दिखाएंगे। और उसके बाद इन्होंने 24 मार्च 1971 में इन्होंने बाकायदा मुज़ाकरात किए मुजीबुर रहमान के साथ, लेकिन उसी रात फुल फ्लेज्ड ऑपरेशन शुरू कर दिया जिसमें 50,000 लोग, जो कहते हैं कि अनऑफिशियली वो कहते थे 50,000, लेकिन कई लाखों लोगों की जानें गई उस ऑपरेशन में। और पाकिस्तान और ईस्ट पाकिस्तान और वेस्ट पाकिस्तान अलग हो गए। अब वो यही बताने की कोशिश कर रहे हैं कि देखें एक शख्स जैसे कि ये जनरल याहिया थे, इन्होंने अपने इक़्तिदार की सोच के लिए सारे फैसले किए, अपने ज़ात के लिए फैसले किए, और आज पाकिस्तान में बिल्कुल वही हालात हैं। कहते आप ये देख लें कि 9 मई कैसे हुआ। 9 मई में ये कैसे हो सकता है कि रातों रात 10,000 लोगों को आपने 10,000 लोगों को आपने कैसे आइडेंटिफाई किया कि इनको पकड़ना है। एक रात 2 रातों के अंदर 10,000 लोग आप कैसे
تحقیقات کیے بغیر, آئیڈینٹیفائی کیے بغیر آپ نے پکڑ لیے. اس کا مطلب ہے یہ پری پلان تھا. 9 مئی جنہوں نے سی سی ٹی وی فوٹیج ساری بلڈنگوں کی ہٹائی انہوں نے کیا ہے. اب وہی سچویشن اس وقت یہی ہے کہ ہاؤس میں بیٹھے لوگ جو ہے وہ خدیجہ شاہ کے خلاف مہم چلا رہے ہیں, اس پہ کیا کہیں گے؟ مجھے دیکھیں اس پہ فوکس کریں. یہ عمران خان کا پیغام تھا اور یہاں پہ ماشاءاللہ ہمارے ایم این اے بھی کھڑے ہیں اور یہاں پہ وزیرستان کے ایم پی اے بھی ہیں. میاں والی سے جمال خان ہمارے جو نان کی سیٹ پہ ہیں وہ بھی کھڑے ہیں اور سنگو سے بھی آئے ہوئے ہیں. یہاں پہ ہمارے لوگ کے پی کے آئے ہوئے ہیں اور آپ یقین کریں یہ الیکٹڈ نمائندے ہیں اور عمران خان نے ان کو کہا ہے کہ مل کے اس کا حل ڈھونڈیں. تیسرا ہفتہ ہو گیا میڈم کہ آپ اپنے اوپر تنقید برداشت نہیں کرتی ہیں اور جو آپ پر تنقید کرے آپ اس کو اپنی کارکنان کی جانب سے پھنٹی لگواتی ہیں. اس پر ذرا وضاحت دیجیے گا. چلو چپ. اچھا سوال پوچھو. جی آپ پر الزام ہے کہ آپ جو ہے وہ دوبارہ سخت الزام پہ آپ برداشت نہیں کرتی ہیں, آپ صحافیوں کو پھنٹی 2 لگواتی ہیں. سال سے تو برداشت کر لیا آپ سب کو. یہی کہہ رہے ہو. دیکھو اب آپ ایسے کرو, مجھے کیا سوال پوچھنا چاہتے ہو. اب یہ دیکھو جب عمران خان کا پیغام ہے نا بیٹا یاد رکھو سب سے اہم چیز عمران خان کا پیغام ہے. اگر آپ اس کو ختم کروانے کے لیے آتے ہو اور یہ سارا تماشا کرو کہ مین اسٹریم میڈیا بھی بوائکاٹ کر دے تو کوئی بات نہیں. ہم عمران خان کا پیغام ویڈیو بنائیں گے, اگر آپ ڈال سکتے ہیں تو آپ ڈال دیں. ہماری ایک ذمہ داری ہے اور وہ عمران خان کا پیغام ہے, ہم اس کے اوپر فوکس کریں گے. آپ لوگوں نے تنقید کر دی ہے, جب میں عمران خان کا پیغام دے دوں آپ الگ آئیں میرے ساتھ آ کے بیٹھیں اور جو سوال کرنے کر لیں. لیکن جب عمران خان کا پیغام آ رہا ہو آپ اس کو اگر ڈسٹرب کرنا چاہیں گے میں اس وقت اس کا جواب نہیں دوں گی. ہاں الگ بیٹھنا ہے اور صرف میری ذات کے اوپر بات نہیں, آ جائیں بیٹھ جائیں جتنے مرضی سوال کر لیں. لیکن عمران خان کا جب پیغام دے رہی ہوں گی میں بڑی کلیئر ہوں, آپ جو مرضی کر لیں. ہم 2 سال سے یہاں آتے ہیں, ہم ہمیشہ عمران خان کا پیغام دیتے ہیں اور انشاءاللہ ہم دیتے رہیں گے. اگر دیکھیں ہمارے آپ سارے بچے ہیں, ہم یہاں پچھلے 2 سال سے آپ کے ساتھ بڑے خوش اسلوبی سے چل رہے ہیں. 2 سال تو آج کیا چیز ایک دم ہوئی 4 دن 1 ہفتہ پہلے, ہاں کیا چیز ہوئی کہ سڈنلی یہ تماشا لگا. سانوں کو سمجھ آ رہی ہے عمران خان کا پیغام باہر نہ آئے اور عاصم منیر کا نام جو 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 ان کے ساتھ ظلم کر رہے ہیں ان کا نہ لو. کیوں؟ یہ کیا طریقہ ہے؟ ہم کیوں نہ لیں؟ ہمارے ملک کے لوگ ہیں, ہم جس کا مرضی نام لیں. یہ کیا طریقہ ہے؟ یہ کیسے بین لگا سکتے ہیں؟ میرے اوپر 10 اور ایف آئی آریں کاٹ دو, لیکن عمران خان کا بھی نام لیں گے, ہم عاصم منیر کا بھی نام لیں گے. اور عمران خان کا ہے اس وقت 9 میں بھی اس نے کرایا. عمران خان نے کہا ہے جو میرے پر ظلم ہو رہا ہے, میری بیوی کے اوپر ظلم ہو رہا ہے, جتنے کارکنوں پہ ظلم ہو رہا ہے, عاصم منیر کا ڈائریکٹ آرڈر ہے. اس وقت پاکستان میں عاصم لا ہے اور یہاں پہ اس وقت ڈفر ڈاکو گینگ کا الائنس کے تحت ملک میں اس وقت وہ چل رہا ہے. اور یہ جو ظلم ہے دنیا میں کون سی جگہ ہے؟ آپ ذرا برٹن میں دیکھیں, اتنی سی چیز ہوتی ہے کہ جی انہوں نے گاڑی غلط ساری استعمال کر لی, منسٹر ڈیزائن کر کے چلے جاتے ہیں. نیپال کے نہیں, وہ چھوڑو نا بھی, وہ نیپال کا تو یہ بیچارے ڈر جائیں گے. ہاں اچھا دیکھو, اس لیے میں کہہ رہی ہوں کہ اخلاقیات یاد رکھیں. ایک لفظ اخلاقیات, عمران خان نے کہا کہ کل ضرور بات کرنا اخلاقیات کے بارے میں. جب اخلاقیات ختم ہو جائیں گی اس کے آپ کے پاس کیا رہ جائے گا؟ چاہے آپ میڈیا میں اخلاقیات ہونی چاہیے, چاہے آپ حکومت میں اخلاقیات, مورل اتھارٹی اس کو کہتے ہیں. تو جب آپ چور اور ڈاکو کو اوپر بٹھائیں گے تو نیچے سارے کہیں گے سارے چوری ڈاکو کرو. اور اسی طرح جب آپ جا کے میڈیا میں بچو, ہم آپ کے ساتھ بڑی خوشی سے چلیں گے. نہ ہی میں نے انکار کیا ہے, لیکن جب میں عمران خان کا پیغام 2-3 دفعہ اس کے بارے میں باری باری آگے کہا, یاد ہے نا میں نے کیا بتایا ہے, اور کئی چیزیں آپ کو پتہ ہے اس عمر میں بھول بھی جاتی ہیں. لیکن انہوں نے کہا سب سے اہم چیز یہ ہے کہ جو کے پی میں آپریشن ہو رہا ہے یہ روکا جائے. کہتے اسی طرح جب ایک دفعہ انہوں نے پہلے آپریشن کیا تھا ANP کی حکومت کے اوپر یہ بات آئی تھی, کیونکہ آگے جو بھی ایکٹ ان کا ہے یا جو بھی ان کے پاس ہے وہ پولیس آگے کرتے ہیں. کہتے ہمارے پولیس کے اہلکار شہید ہو رہے ہیں, ہمارے دوسری طرف ہمارے ہی لوگ شہید ہو رہے ہیں, اور یہ چیز ہاتھ سے نکل جائے گی کیونکہ اس سے دہشت گردی بڑھے گی. کبھی بھی ان قسم کے آپریشن سے کم نہیں ہوا. 2004 سے آپ دیکھ رہے ہیں, اس سے پہلے کبھی پاکستان میں یہ چیزیں نہیں ہوئی تھی کہ دہشت گردی بڑھتی کیوں ہے. جب آپ اپنوں کے اوپر
बमबारी करेंगे और बेगुनाह लोग जाएंगे तो फिर दहशत गर्दी इसी चीज़ से बढ़ती है। फिर उन्होंने कहा कि अफ़गानिस्तान, कहते अफ़गानिस्तान हमारा भाई मुसलमान भाई मुल्क है, अफ़गानिस्तान के साथ आपने जान के आप अगर उनके ऊपर बमबारी करेंगे जाकर तो आप उनके साथ ये बिल्कुल मत करें। आपने जिस तरह उनके लोगों को यहाँ पे कई 3-3 नस्लों से यहाँ रह रहे हैं, उनको जिस तरह आपने बेदर्दी से उनको यहाँ से डिसरिस्पेक्टफुली उनको निकाला यहाँ से, ये बिल्कुल तौहीन किया आपने अपने भाइयों की। और कभी भी आप याद रखें रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब हिजरत करके कहाँ गए थे, मदीना, लोगों ने उनको अपने घरों में किया था क्योंकि उनकी मुश्किलात थी अपने शहर में, उनको कितना उन पे जुल्म किया जा रहा था। तो आज आपके मुसलमान भाई जब आपके पास आए हुए थे, आप उनको धक्के दे के बाहर निकाल रहे हैं, ये उनके ऊपर उनको बड़ा दुख था। फिर उन्होंने कहा आपने एम्बेसडर को जैसे किया, मेरे ख्याल में वो वापस गए तो उनको वापस आने की इजाज़त नहीं दी, तो ये बड़ी इस पे उन्होंने बहुत इस पे सख्ती से इसका ना वो खुश नहीं थे इस बात पे। फिर उन्होंने कहा जो ड्रोन अटैक्स पाकिस्तान के अंदर हो रहे हैं और अफगानिस्तान, ये बंद होने चाहिए, ये बंद होने चाहिए। मुज़ाकरात के अलावा दुनिया में अमन का कोई और तरीक़ाकार नहीं है। और ये जो और उन्होंने क्या कहा, उन्होंने कहा ये आसिम मुनीर जो एंटी तालिबान जो लॉबी है उसको खुश करने के लिए कर रहे हैं, और जहाँ पे एक जंग नहीं है ये जंग बना रहे हैं ताकि यहाँ पे इतना फसाद शुरू हो जाए कि उसको दोबारा संभालना मुश्किल हो जाए। इसलिए इस परेशानी में इमरान खान ने कहा है कि मैं सारे अपने केपी के एमएनएस, केपी के एमपीएस सारों को कहता हूँ मिलकर इसके खिलाफ आप आवाज़ उठाएं, आप इसके खिलाफ आवाज़ उठाएं, लेकिन आप सारे मिलकर बैठें और अमन जो कहते हैं ना पीस, आप मिलकर इसका हल ढूंढें कि ये पुरअमन तरीके से यहाँ पे ये चीज़ ख़त्म हो। हमारे पुलिस का शहीद हो रहे हैं, हमारे फौजी भाई शहीद हो रहे हैं, हमारे वहाँ पे सैलाब आए हुए जिन इलाकों में उधर लोग सैलाब का भी सामना कर रहे हैं और ऑपरेशन का भी सामना कर रहे हैं। ये बहुत ही जुल्म हो रहा है और आप लोगों का रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि आप सारे मिलकर इसका हल ढूंढें कि वहाँ पे सब वहाँ पे जल्द से जल्द अमन आ जाए केपी के अंदर। मैडम, इमरान खान साहब बार बार हुक्म दे रहे हैं लेकिन अली मीर गंडापुर साहब की तरफ से उस पर अमल दरामद नहीं हो रहा, वो मुलाकात भी नहीं कर रहे, उल्टा वज़ीर